खुदावंद यीशु मसीह के अजीम नाम में आप तमाम नाज़रीन की खिदमत में बहुत बहुत सलाम। मैं हूं आपका होस्ट पास्टर मुसव्वर मुनव्वर और आप देख रहे हैं फेथ टीवी प्रोग्राम ज़िंदगी की बातें। मेरे अजीज़ों, मैं आपको इस प्रोग्राम में खुशामदीद करता हूं और खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूं कि खुदावंद ने आज एक बार फिर हमें मौका दिया कि हम एक नए एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हो सकें। मेरी आपसे गुजारिश है फेथ टीवी को और खुदा के बंदा पास्टर सिसल जॉन बरकत साहब को, जो कि सीईओ है फेथ टीवी के, अपनी दुआओं में याद रखें ताकि हम इसी तरह खुदा के कलाम को आप तक पहुंचाते रहें। आज इस एपिसोड में एक बहुत ही ख़ास टॉपिक के साथ हम आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। आज का हमारा जो मौजू है, टॉपिक है, वो है मुक़द्दस तसलीस दी ट्रिनिटी। और आज इस मौजू पर हमारी रहनुमाई के लिए जो खादिम स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद है, मैं उनका तारुफ आपके साथ करवाना चाहता हूँ। हमारे साथ हैं खुदा के खादिम रेवरेंड दानिशमंद वास्ती साहब, जो कि स्क्रिप्चर यूनियन में कैंपस क्रूसेड में भी अपनी खदमात को सर अंजाम दे चुके हैं और इन दिनों स्टारफिश में एज नेशनल डायरेक्टर अपनी खदमात को सर अंजाम दे रहे हैं। हम इनकी सारी खदमत के लिए खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। सर, मैं आपको स्टूडियो में खुश आमदीद कहता हूँ। मैं भी भाई साहब आपका बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ और इसके साथ साथ रस्मी तौर पर नहीं बल्कि दिल से फेथ टीवी का शुक्रिया अदा करता हूँ, पास्टर सिसल का, और आपकी सारी खिदमत के लिए मैं दुआगो हूँ कि खुदावंद आपको इसी तरह इस्तेमाल करता रहे और आपके वसीले से जो बाइबल की सच्चाइयाँ हैं, जो खुदा के कलाम की बातें हैं, वो दुनिया तक पहुँचती हैं। जी, थैंक यू सो मच सर। खुदावंद आपको बरकत दे। सो नाज़रीन, इससे पहले कि हम इस टॉपिक पर सवालात का आगाज़ करें, हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ एक दुआ के साथ करेंगे और मेरी गुजारिश होगी खुदा के खादम से कि वो दुआ में रहनुमाई फरमाएं। आइए हम दुआ करें। जहाँ कहीं भी आप बैठे हैं और हमारे साथ इस प्रोग्राम में शामिल हैं, मैं चाहता हूँ कि आप दुआया रूह में अपने आप को खुदावंद के सामने लेकर आएँ, क्योंकि जब हम दुआ करते हैं तो हम इस कुराए अर्ज़ को छोड़कर आसमान पर खुदा के तख्त के सामने खड़े हो जाते हैं। आइए हम दुआ करें। खुदावंद मेहरबान जलाली आसमानी बाप, तेरे नाम की तारीफ़, तमजीद और सताइश करना चाहते हैं, क्योंकि ये सारी तारीफ़ तेरे नाम के शान शान है। तेरा शुक्र हो खुदावंद कि तूने मौका दिया कि आज शाम यहाँ पे इकट्ठे हो सकें और ख़ुसूसी तौर पर तेरे कलाम की बातें खुदावंद सीख सकें, सिखा सकें। और दुआ करते हैं, आए पाक रूह तू हमारी रहनुमाई फरमा, ताकि हर एक बात जो कि खुदावंद यीशु मसीह की, खुदा बाप की हम करने वाले हैं, आए खुदावंद एक बहुत बड़े अहम ईमान के हिस्से को हम डिस्कस करते हैं, उस पर बात करते हैं, तो हमारी रहनुमाई फरमा। और दुआ करते हैं कि आज का प्रोग्राम मेरे लिए, जितने साथी यहाँ पे मौजूद हैं उनके लिए, और तमाम नाजरीन और हाजरीन के लिए बाइस बरकत ठहरे। मसीह यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। आमीन। थैंक यू सो मच सर। खुदावंद आपको बरकत दे। सो नाज़रीन, आज का हमारा टॉपिक मुक़द्दस तसलीस दी ट्रिनिटी, बड़ा ख़ास और अहम टॉपिक, मसीही ईमान की बुनियादी सच्चाई। और बहुत सारे बहन भाई इसको समझने में अक्सर कंफ्यूज नज़र आते हैं, लेकिन मैं ईमान रखता हूँ कि आज के प्रोग्राम को देखने और सुनने के बाद मुक़द्दस तसलीस के हवाले से बहुत सारे सवालात के जवाबात आपको मिलेंगे और आप बेहतर तौर पर मुक़द्दस तसलीस के बारे में सीख पाएंगे, समझ पाएंगे। सो हम सवालात के सिलसिले को शुरू करेंगे। सो इस टॉपिक के तनाजुर में मेरा पहला सवाल, सर, मैं गुजारिश करना चाहता हूं कि आप लफ्ज़ तसलीस की वजाहत फरमा दें। नीज़ बाइबल हमें तसलीस के बारे में क्या सिखाती है? पहले नंबर पर तो लफ्ज़ तसलीस के बारे में आपने पूछा है जी। तो आपने वैसे भी शुरू में इंट्रोडक्शन में कहा कि लोग इसके बारे में कंफ्यूज हो जाते हैं और ये आम बात नहीं है। बड़े बड़े खुदा के खादम भी इसको अभी तक समझने की कोशिश कर रहे हैं जी। और तसलीस का मानी क्या है? तसलीस का अगर हम मानी पे जाते हैं तो ये जो लफ्ज़ है वो लातीनी ज़बान का लफ्ज़ है। जी। ठीक है, यानी इसका जो माखज़ है, जहाँ से ये निकला है, यानी ये फ़ारसी या अरबी या उर्दू में नहीं है। जी। इसका जो माखज़ है वो लातीनी ज़ुबान का लफ्ज़ ट्रिनिटास। तो ट्रिनिटास का मतलब होता है तीन। तीन, ठीक है, और तीन में एक। जी। तीन में एक, तीन में एक। सो ये दूसरी सदी में जो खुदा का खादम
یا چرچ فادر ٹرٹولین جو تھا جی اس نے اس کو متعارف کروایا تھا، لیکن 4 اور 5ویں صدی میں اس کا زیادہ چرچا ہوا۔ جہاں تک اس کا بائبل کے ساتھ لنک بنتا ہے تو یہ لفظ بائبل مقدس میں ہمیں کہیں نہیں ملتا، جی لیکن خدا کا کلام بائبل مقدس اس کی وضاحت جو ہے وہ پوری بائبل میں کرتا ہے۔ جی اور پھر اس چیز کو جب ہم دیکھتے ہیں تو وہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ اور جب ہم کہتے ہیں عقیدہ، ہمارا عقیدہ کیا ہے، ہمارا ایمان کیا ہے، تو اس میں جو اہم عقیدہ ہے وہ رسولوں کا عقیدہ ہے، جی جو پہلی صدی میں خدا یسوع مسیح کے ساتھ تھے۔ جی ان کے جب عقیدے کو، جو ان کا عقیدہ ہے جو ہم نے اپنایا ہوا ہے، اس میں اس تثلیث کا ذکر ہے۔ اور یہ تثلیث کیا ہے؟ مطلب جو ہے وہ یہ ہے کہ خدا ایک ہے، جی لیکن وہ 3 شخصیتوں میں ہمیں ظہور پذیر ہوتا ہوا نظر آتا ہے۔ جی ٹھیک ہے، سو میں ایک سٹیٹمنٹ دینا چاہتا ہوں جی اس کو سمجھنے کے لیے، میرا خیال ہے کہ تھوڑی میری مدد کرے گی، کہ یہ جو تثلیث ہے وہ خدا کو ظاہر کرتی ہے۔ جی یعنی یہ خدا کو کہنے کے لیے کہ 3 میں ایک، 3 میں ایک، اور اکانی میں سلوسا اسے کہہ سکتے ہیں۔ سالوس جو لفظ ہے وہ عربی کا لفظ ہے، جی اور کچھ جو لکھنے والے وہ کہتے ہیں کہ تثلیث کوئی لفظ نہیں ہے، سالوس ہونا چاہیے، ہے نا۔ لیکن چونکہ اس کا ماخذ جو تثلیث ہے شروع سے آ رہا ہے، اور اس کی جیسے میں نے پہلے وضاحت کی ہے لاطینی زبان سے ہے، اس لیے ہم اس کو استعمال کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے۔ جی سو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارا جو ایمان ہے اسی پہ ہم نے آگے بڑھنا ہے۔ جب ہم استثنا اس کا 6واں باب اور اس کی 4تھی آیت پڑھتے ہیں تو وہاں لکھا ہے کہ خدا ایک ہے۔ جی سن اسرائیل، تمہارا خدا ایک خدا ہے۔ جی ٹھیک ہے، تو اسے ہم گریٹ شامہ کے نام سے جانتے ہیں، جہاں پہ موسیٰ نے بتا دیا کہ تم ایک خدا کے ماننے والے ہو۔ جی ٹھیک ہے، لیکن یہ جو خدا واحد ہستی ہے وہ اپنے آپ کو 3 فرق لیکن باہمی طور پر جڑے ہوئے اور مکمل طور پر یکساں اشخاص کی صورت میں ظاہر کرتا ہے، جی خدا۔ ٹھیک ہے، سو اس میں ہمیں 3 شخصیتیں جی فرق طریقے سے ظاہر ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ اور یہ کون ہیں؟ یہ باپ ہے، جی بیٹا ہے، اور روح القدس ہے۔ جی میں نے سمپل بولا، باپ، بیٹا اور روح القدس۔ لیکن جب ہم تثلیث کی بات کرتے ہیں اور ایک خدا کی بات کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں خدا باپ، خدا بیٹا اور خدا روح القدس۔ ٹھیک ہے، تو جوہر کے لحاظ سے وہ ایک ہیں، جوہر کے لحاظ سے وہ ایک ہیں، لیکن شخصی طور پر وہ 3 ہیں۔ جی ٹھیک ہے، شخصی طور پر وہ 3 ہیں۔ تو میری جو پہلے سوال کی وضاحت ہے وہ یہ ہے کہ یہ 3 میں ایک، تثلیث کا مطلب ہے 3 میں ایک، جی 3 میں ایک۔ اور اب جب ہم میتھمیٹکس پڑھتے ہیں جی تو 1 + 1 + 1 جی + 1 is 3 = 3۔ جی ٹھیک ہے، لیکن یہ وہ حساب اگر آپ کرتے ہیں تو اس میں آپ علیحدہ کر دیں، لیکن یہ تینوں ایک ہے۔ جی آپ 1 + 1 + 1 اگر کرنا شروع کریں گے تو پھر تثلیث نہیں بنتی۔ جی ٹھیک ہے، یہ تینوں ایک ہیں، and then it's one۔ جی تھینک یو سو مچ سر۔ بڑی خوبصورتی کے ساتھ خدا کے خادم نے اس سوال کی وضاحت فرمائی، اور انہوں نے لفظ تثلیث کے بارے میں ہمیں بتایا، اور پھر یہ کہ بائبل تثلیث کے بارے میں ہمیں کیا سکھاتی ہے کہ خدا واحد ہے۔ سن اے اسرائیل، خداوند تیرا خدا ایک خدا ہے، لیکن اس کی ذات میں کثرت پائی جاتی ہے۔ 3 اقنوم ہمیں نظر آتے ہیں جو خدا باپ، خدا بیٹا اور خدا روح القدس کی صورت میں موجود ہیں۔ ہم آگے بڑھیں گے اور میرا نیکسٹ کویسچن خدا کے خادم سے ہوگا۔ سر آپ ہماری رہنمائی فرمائیں کہ اگر لفظ تثلیث بائبل میں موجود نہیں تو کیا یہ ہمارے ایمان کی بنیاد ہو سکتا ہے، یا ہم اس پر ایمان رکھ سکتے ہیں؟ جی، اس پہ ایمان رکھنا مسیحیت کی بنیاد ہے۔ جی ٹھیک ہے،
اور میں اب اس حصے میں تو نہیں جانا چاہتا جہاں میں اس بات کو ثابت کرنے کی کوشش کروں گا، لیکن پھر بھی خدا نے اپنے آپ کو تثلیث میں ظاہر کیا ہے۔ جی کس طرح سے؟ اب خدا نے اس بات کو کہ لوگ جانیں کہ میں کون ہوں، جو انٹروڈکشن دیا ہے، بائبل مقدس کا انٹروڈکشن پہلی آیت ہے۔ جی اس میں کیا ہے؟ خدا نے ابتدا میں زمین اور آسمان کو پیدا کیا، ٹھیک ہے۔ اب وہاں پہ خدا جو ہے، جو خدا ہے سنگولر ورڈ ہے، جی لیکن اوریجنل زمان میں جو لفظ استعمال ہوا ہے وہ ایلوہیم ہے، ٹھیک ہے۔ خدا کے لیے لفظ جو استعمال ہوتا ہے وہ ایل ہے یا ایل ہے، ٹھیک ہے، ایل ہے، لیکن ایلوہیم کا مطلب ہے مجموعہ، جی جمع، ٹھیک ہے۔ تو وہ جو پروڈکشن دیتا ہے، جو کام کرتا ہے، اس کے ساتھ جو ورب استعمال ہوا ہے، یعنی جو کام جو اس نے کیا ہے وہ سنگولر ہے، جی ٹھیک ہے۔ اور اس طرح سے خدا نے شروع میں یعنی انٹروڈکشن میں بائبل مقدس کی پہلی آیت میں ظاہر کر دیا کہ وہ تثلیث کی صورت میں ہے، جی۔ اور اس کے بعد پھر پیدائش میں ہی جب خدا آپس میں باتیں کرتا ہوا نظر آتا ہے، کس سے کرتا ہے؟ جی 26ویں آیت پڑھیں، پیدائش پہلے باب کی 26ویں آیت۔ جی پھر خدا نے کہا ہم انسان کو اپنی صورت پر اپنی شبیہ کی مانند بنائیں اور وہ سمندر کی مچھلیوں اور آسمان کے پرندوں اور چپاؤں اور تمام زمین اور سب جانداروں پر جو زمین پر رینگتے ہیں اختیار رکھیں۔ جی ہم جی پلورل ہے، یہاں پہ وہ نہیں جیسے ہم اردو میں وہ استعمال کرتے ہیں نا روب کے ساتھ، ہم وہ لوگ ہیں، بادشاہوں کے لیے بادشاہ کہتے ہیں ہم یہ کریں گے، یہ وہ ہم نہیں ہے، جی یہ ہم پلورل کا ہے، جی، یہ تثلیث کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ جی تو جو کہنا چاہ رہا ہوں میں وہ یہ ہے کہ خدا باپ، خدا بیٹا، خدا روح القدس ابتدا سے ہیں، تینوں اکٹھے ہیں، جی ٹھیک ہے۔ اب پہلی اور دوسری آیت پیدائش کی جو ہے، اگر ہم اسی پہ غور کر لیں جی تو کون کرتا؟ شروع میں تو میں نے بتایا کہ ایلوہیم ہے، جی اور یہ لفظ ایلوہیم خدا نے اپنے آپ کو ایلوہیم کے طور پر 2500 دفعہ بائبل میں استعمال ہوا ہے، 2500 ٹائمز جی خدا نے کہا کہ میں ایلوہیم ہوں، میں ایلوہیم ہوں۔ جب وہ کہہ رہے ہیں کہ میں ایلوہیم ہوں تو پھر ہمیں جاننے کی ضرورت ہے کہ وہ ایلوہیم ہے، جی ٹھیک ہے۔ وہ اکیلا نہیں ہے، وہ تین شخصیتوں میں ہے، تو وہ ظاہر ہوتا ہے۔ جیسے میں نے کہا کہ اس نے اپنے آپ کو تین فرق لیکن باہمی جڑے ہوئے اور باہم یکساں یا مکمل یکساں شخصیتوں میں اپنے آپ کو ظاہر کیا ہے، جی ٹھیک ہے۔ تو یہ شروع سے اس بات کے لیے ہے، اس لیے ہمیں اس بات سے جو ہے وہ انکاری کر ہی نہیں سکتے۔ اگر ہم تثلیث پہ ایمان نہیں رکھتے تو پھر ہم مسیحی نہیں ہیں۔ اب خدا یسوع مسیح اپنے شاگردوں سے آخری باتیں کر رہا ہے، جی اور ہم اس آیت پہ جب غور کرتے ہیں تو ہمارا زیادہ ایمفسس جو ہوتا ہے نا وہ ارشاد اعظم پہ ہوتا ہے، متی 28واں باب اور اس کی 19ویں اور 20ویں آیت، جی جہاں مسیح خداوند نے اپنے شاگردوں سے کہا پس تم جا کر تمام قوموں کو شاگرد بناؤ، یعنی یہ مسیحی بناؤ، شاگرد بناؤ، اس کام کو دنیا تک لے کے جاؤ۔ لیکن آگے جو کہتا ہے جی اور ان کو باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو، ٹھیک ہے۔ اب کئی لوگ جو ہے نا اس بات پہ بحث کرتے ہیں کہ یہ نام کون سا ہے، ٹھیک ہے، اور پھر ایک ایمان کے جو لوگ ہیں وہ کہتے ہیں یہ نام جیزس ہی ہے، اس لیے آپ کو یسوع نام کہہ کے بپتسمہ دے دینا چاہیے۔ جی نہیں، لیکن یسوع نے کیا کہا؟ ہم پھر تثلیث کو نہیں مان رہے۔ یسوع نے کہا ہے کہ خدا باپ بھی، خدا بیٹا بھی اور خدا روح القدس بھی وہاں پہ موجود ہے، اس لیے ہمیں اس کو ماننا ہی ہے، ہمیں اس کو ماننا ہی ہے۔
جی اور بعد میں ہم جو رسولوں نے انجیل لکھی ہے، یعنی اگر ہم متی کی انجیل کا حوالہ لے لیتے ہیں یا پھر مقدس لوکا جو خداوند یسوع مسیح کی انجیل لکھتا ہے، ان کے حوالوں کو دیکھتے ہیں، تو جب خداوند یسوع مسیح نے بپتسمہ لیا جی تو یہ تینوں شخصیتیں وہاں پہ موجود ہیں. ٹھیک ہے، خداوند یسوع مسیح بپتسمہ لیتا ہے، آسمان سے آواز آتی ہے، یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں، جی اور روح القدس کبوتر کی مانند اس پہ نازل ہوتا ہے. جی ٹھیک ہے، روح القدس اس پر کبوتر کی مانند نازل ہوتا ہے. تو چونکہ آپ بائبل مقدس اس تثلیث سے یا تین میں ایک خدا سے بری ہوئی ہے، جی تو پھر ہم کیوں نہ اس کو مانیں؟ جی تھینک یو سو مچ سر. سو ناظرین، بڑی ہی خوبصورتی کے ساتھ خدا کے خادم نے اس سوال کا جواب دیا اور میں ایمان رکھتا ہوں ہم نے برکت پائی ہے. سو اگر لفظ تثلیث اس میں موجود نہیں ہے تو خدا کے خادم نے ہماری رہنمائی فرمائی کہ ٹیچنگ جو ہے وہ پیدائش پہلے باب کی پہلی آیت کے پہلے لفظ سے ہی ہمیں نظر آتی ہے، اور پوری بائبل مقدس میں ہمیں تثلیث کی جو ٹیچنگ ہے وہ موجود ہے. وہی ہمارے ایمان کی بنیاد جو ہے وہ کوئی لفظ نہیں ہے بلکہ خدا کا کلام اور وہ ٹیچنگ ہے جو کتاب مقدس میں یا خدا کے کلام میں پائی جاتی ہے. ہم آگے بڑھیں گے اور میرا نیکسٹ کویسچن خدا کے خادم سے ہوگا. سر آپ ہماری رہنمائی فرمائیں، کیا کبھی خداوند یسوع مسیح نے بھی تثلیث کے بارے میں تعلیم شیئر کی؟ ابھی میں نے کوٹ کی جو آیت کوٹ کی تھی، جی میں سمجھتا ہوں اس سے بہترین اور کوئی حوالہ دیا نہیں جا سکتا. ٹھیک ہے، کیونکہ مسیح خداوند نے اس بات کو اپنے منہ سے ہی بیان کیا. یعنی اس کے بعد یہ کچھ بائبل مقدس ایسی ہیں جس میں جو خداوند یسوع مسیح کے سارا خدا کا کلام ہے بائبل مقدس، لیکن خداوند یسوع مسیح کی جو منہ کی باتیں ہیں انہوں نے وہ ریڈ کی ہوئی ہیں. تو یہ یسوع مسیح کے منہ کی بات ہے، وہ اپنے شاگردوں سے باتیں کر رہا ہے. اس نے وہاں پہ یہ مسیح خداوند کے لکھا ہوا ہے کہ اس نے اپنے شاگردوں کو گلیل کے پہاڑ پر بلایا اور اس نے کہا کہ زمین اور آسمان کا کل اختیار مجھے دیا گیا ہے. متی کی انجیل اور اس کا 28واں باب اس کی 18ویں آیت اور 19ویں آیت میں کہا کہ پس تم جا کر تمام قوموں کو شاگرد بناؤ اور ان کو باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو. ٹھیک ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ خداوند یسوع مسیح نے بے شک اس بات کی تصدیق کی کہ تینوں جو ہیں وہ یکساں اہمیت کے حامل ہیں، تینوں ایک ہی ہیں. اور اس کے بعد جو دوسری ایک بہت بڑی پاورفل آیت ہم کہہ سکتے ہیں خداوند یسوع مسیح کی ٹیچنگ میں آتی ہے، وہ یوحنا رسول کی انجیل اس کے 14ویں باب کی غالباً 16ویں آیت ہے. دیکھ لیتے ہیں ذرا، میں ایک دم شورلی، ہاں جی 16ویں ہی آیت ہے. وہاں پہ لکھا ہے اور میں باپ سے درخواست کروں گا. کون بول رہا ہے؟ یسوع، خداوند یسوع مسیح. اور میں باپ سے درخواست کروں گا، کیا؟ وہ تمہیں دوسرا مددگار بخشے گا کہ اب تک تمہارے ساتھ ہو، یعنی روح حق جسے دنیا حاصل نہیں کر سکتی کیونکہ نہ اسے دیکھتی اور نہ جانتی ہے. تم اسے جانتے ہو کیونکہ وہ تمہارے ساتھ رہتا ہے اور تمہارے اندر ہوگا. آمین. خداوند یسوع مسیح خود بیان کر رہے ہیں، باپ بیٹا کہہ رہا ہے اور روح القدس کے بارے میں بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، یہ صرف یہی ہو سکتا تھا کہ روح القدس تمہیں مل جائے گا. ٹھیک ہے، لیکن اس بات کا ایمفسس ہے کہ یہ باپ سے درخواست کروں گا. ٹھیک ہے، میں باپ سے درخواست کروں گا. تو خداوند یسوع مسیح کی ٹیچنگ میں تثلیث موجود ہے. اور پھر خداوند یسوع مسیح نے جب ہم اس کی شخصیت کے بارے میں بات کرتے ہیں تو وہ ازل سے باپ کے ساتھ ہے. ٹھیک ہے، اور جب ہم آگے شاید کوئی آپ کا ایسا سوال آ جائے جس میں ہمیں اس آیت کا حوالہ دینا پڑے، لیکن خداوند یسوع مسیح نے بیان کیا، یوحنا کی انجیل خاص طور پر اس طرف اشارہ کرتی ہے کہ یسوع مسیح کو کلمے کے طور پر کہا گیا ہے، اور حقیقت میں کلمہ ہی ہے. جیسے باپ کام کر رہا ہے اور جو آواز جو
बनाती है वो कलमा है। जी, बाप का एक्शन है, जो आवाज है वो कलमा है, और रूह जो है वो जुम्बश करती है। प्रेज गॉड। ठीक है, रूह जो है वो जुम्बश करती है। तो हम ये कह सकते हैं कि ये तीनों मौजूद हैं, जी। और शुरू से, अज़ल से बाप, खुदा बेटा और खुदा रूह कुद्दस मौजूद हैं। जी। और मैं बाज़ औक़ात, एक सवाल है, थोड़ा सा हट के टॉपिक से बात है, जी। कि कई लोग सवाल करते हैं कि ये अगर बनाए आलम से पेशतर ही तीनों इकट्ठे थे तो ये क्या करते थे? जी। तो 2-3 बातें मैं आमतौर पे कहता होता हूँ। जी। पहले नंबर पर तो ये कि वो रफाकत में थे, रफाकत रखते थे। जी। दूसरे नंबर पर ये तीनों इंसान की निजात का इंतजाम करते थे। उन्होंने पहले से प्लान किया कि हु विल गो, और बेटा कहता है कि आई विल गो। यस। ठीक है, तो वो वहाँ पे मौजूद हैं। जी। और उसके बाद फिर यही है कि वो दुनिया को बनाने का प्लान तैयार करते हैं। जी। तो ये शुरू से है, यानी इससे पहले कि दुनिया बनी। अब खुदा यीशु मसीह जब अपने शागिर्दों से बातें करते हैं आखिरी, तो मैंने पहले भी एक एपिसोड में बयान किया था, तो खुदा यीशु मसीह की जो आखिरी बातें हैं यूहन्ना की इंजील में कोट की गई हैं, वो 13वां बाब, 14वां बाब, 15वां बाब और 16वां और 17वां बाब है। जी। 17वें बाब के बाद वो पहाड़ पे जाते हैं। जी। और फिर वहाँ पे वो पकड़े जाते हैं। 18वां बाब है। 17वां बाब जो है मशहूर इस बात के लिए है कि मसीह खुदावंद ने अपने लोगों के लिए दुआ की। ठीक है, लेकिन उस दुआ में इस बात को खुदावंद यीशु मसीह ने ज़रूर जाहिर कर दिया कि मैं बनाए आलम से पेशतर तेरे साथ था। 2 आयत आपके सामने कोट करना चाहता हूँ। 17वां बाब और उसकी 5वीं आयत। जी। आप पढ़ देंगे भाई साहब? जी। लिखा है, और अब ए बाप, तू उस जलाल से जो मैं दुनिया की पैदाइश से पेशतर तेरे साथ रखता था, मुझे अपने साथ जलाली बना दे। आमीन। पेशतर से, जी, बनाए आलम से, पेशतर से। जी। अब शिफ्ट होके जरा 24वीं आयत में आ जाए। जी। यहाँ लिखा है, बाप से बातें हो रही हैं। जी। ए बाप, मैं चाहता हूँ कि जिन्हें तूने मुझे दिया है, जहाँ मैं हूँ वो भी मेरे साथ हों, ताकि मेरे उस जलाल को देखें जो तूने मुझे दिया है, क्योंकि तूने बनाए आलम से पेशतर मुझसे मोहब्बत रखी। ठीक है, खुदा बाप भी बनाए आलम से पेशतर, जी, यीशु बेटा बनाए आलम से पेशतर, जी, और रूह कुद्दस बनाए आलम से पेशतर। प्रेज गॉड। तीनों। जी। थैंक यू सो मच सर। खुदावंद आपको बरकत दे। बड़ा ही खूबसूरत और मुफस्सल जवाब हमने देखा कि खुदावंद यीशु मसीह की टीचिंग में तसलीस की जो तालीम है ये मौजूद है। खुदावंद यीशु मसीह ने इसके बारे में तालीम दी। खुदा बाप का भी जिक्र किया, रूहुल कुद्स का भी जिक्र किया। खुदा के खादम ने बहुत खूबसूरत आयात हमारे साथ शेयर की। हम आगे बढ़ेंगे और मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन खुदा के खादम से होगा। पादरी साहब, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं कि जैसे खुदावंद यीशु मसीह ने तसलीस के बारे में तालीम दी है, क्या रसूलों ने भी या मसीह के शागिर्दों ने भी कभी तसलीस के बारे में तालीम को शेयर किया? देखें, इस चीज़ को बताने के लिए कि तसलीस है और ये इस तरह से तसलीस का काम है। जी। अब हमने यूहन्ना रसूल की इंजील का मुताला कर रहे हैं। जी बिल्कुल। ठीक है जी। अगर यूहन्ना रसूल इस बात पे ईमान ना रखता, तसलीस पे ईमान ना रखता, तो वो ये जो आयात हमने पहली हिस्से में कोट की हैं वो कभी भी इनको कोट ना करता। वो उनको कोट ना करता। जैसे मैं बाप से दरख्वास्त करूंगा कि वो तुम्हें दूसरा मददगार बख्शे जो हमेशा तुम्हारे साथ रहेगा, यानी रूहे हक, तो वो कभी भी इसको कोट ना करता। तो उन्होंने तालीम दी है। और फिर जब मत्ती
खुदा यीशु मसीह के बपतिस्मे का जिक्र करता है जी। तो वो इस बात की तरफ इशारा करता है क्योंकि उन लोगों का इस बात पे उन्होंने अपनी आंखों से इन चीज़ों को हकीकत में देखा जी। तो वो उन चीज़ों को कोट करते हैं कि किस तरह आसमान खुल गया जब खुदा यीशु ने बपतिस्मा लिया, बाप बात करता है और फिर रूह कुद्दुस नाज़िल होता है। तो आइए ज़रा देख लेते हैं मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील उसका 3 बाब, हाँ जी 16वीं जी, लिखा है 17वीं आयत। और यीशु बपतिस्मा लेकर फिलफौर पानी के पास से ऊपर गया और देखो उसके लिए आसमान खुल गया और उसने खुदा के रूह को कबूतर की मानित उतरते और अपने ऊपर आते देखा और देखो आसमान से ये आवाज़ आई कि ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूँ। आमीन। आसमान पे कौन रहता है? जी। खुदा बाप। ठीक है, खुदा बाप। जब हम दुआ रबानी पढ़ते हैं पहली लाइन क्या है? आए हमारे बाप तू जो आसमान पर है। आसमान पर है। बाप कहाँ है? आसमान पे है। बाप आसमान से है और आसमान से आवाज आती है जी, ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं और रूह। तो अगर ये शागिर्द तसलीस को ना मानते तो इसकी तालीम ना देते तो और भी हवाला जात दिए जा सकते हैं, लेकिन मेरा ख्याल है यहाँ पे ये काफ़ी है कि 2 रसूलों का हमने जिक्र किया है जी। ठीक है, 2 रसूलों का जिक्र किया है जिन्होंने तसलीस की तालीम दी है जी। थैंक यू सो मच सर। सो नाज़रीन, बड़ी ही खूबसूरती के साथ खुदा के खादिम ने हमारी मदद की है कि ना सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह की टीचिंग में हमें तसलीस के बारे में मिलता है, बल्कि रसूल भी अगर वो तसलीस पर ईमान ना रखते तो क्यों वो अनाजील में तसलीस के ताल्लुक से जो हवाले हैं उन्हें कोट करते। उन्होंने इसको कोट किया, इसका मतलब ये है कि वो स्ट्रांगली तसलीस पर, मुकद्दस तसलीस पर वो ईमान रखते थे। सो नाज़रीन, यहाँ पर हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ जाता है, लेकिन इससे पहले कि मैं आपसे इजाज़त चाहूँ, मैं खुदा के खादिम का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि वो स्टूडियो में आए और इस खूबसूरत टॉपिक पर और एक अहम टॉपिक पर उन्होंने हमारी रहनुमाई फरमाई। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये सिलसिला जारी रहेगा, दूसरे एपिसोड में भी हम इसके ताल्लुक से और बातों को सीखेंगे। सर, आपका शुक्रिया, आप स्टूडियो में आए और इस बड़े ही अहम टॉपिक पर आपने हमारी रहनुमाई फरमाई। खुदावंद और ज़्यादा आपको अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करें। सर बहुत बहुत शुक्रिया, और मैं फेथ टीवी का और खुदावंद के खादम पास्टर सिसल साहब का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने इतना अच्छा सेटअप भी लगाया हुआ है और इस टीवी के ज़रिए खुदावंद के पाक कलाम को फ़ज़ाओं में लेके जा रहे हैं ताकि बहुत से लोग सुन सकें। थैंक यू सो मच सर। सो नाज़रीन, मेरी आपसे गुजारिश है, फेथ टीवी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, देखते रहे फेथ टीवी प्रोग्राम ज़िंदगी की बातें। गॉड ब्लेस यू ऑल।